باہر، इनके खुशियां बाहर, इनके दोस्तियां बाहर, और आते हैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे कंधों पर बैठकर हुक्मरानी के लिए। आज हमारे रास्ते में, आपकी तरक्की के रास्ते में, आपकी इज्जत के रास्ते में कोई और रुकावट नहीं है। 76 सालों से जिन लोगों ने तुम्हारी ऊपर हुकूमतें की हैं, इन्होंने पाकिस्तान की जोग्राफिया को तोड़ा। यही लोग हैं जो पाकिस्तान के नजरिए के गद्दार हैं। ये लोग पाकिस्तान के लिए जिन लोगों ने खून दिया है, खूनी शुहदा के गद्दार, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के कलमे के साथ इन्होंने गद्दारी की है। और आज इन लोगों की वजह से हम सड़क पर बैठे हैं। हम क्या चाहते हैं? अफसोस ये है कि हम क्या चाहते हैं? 100% अफसोस कि दुनिया ने मरीख की तरफ सफर किया। हमारा अजली दुश्मन इंडिया ने चांद पर कदम रखा, और मेरे छोटे छोटे बच्चे मेरे दाएं और बाएं बेटे हैं, वो 1 किलो आटे के लिए तरस रहे हैं। वो बिजली की बिल में जालिमाना इजाफे के खिलाफ सरापा एहतजाज है। मेरे लोगों, मैं इसलिए फिर दोहराऊंगा कि पाकिस्तान को इंडिया के एटम बम से ज्यादा खतरा आपके सियासत की ईवानों में मौजूद इन आस्तीन के सांपों से है, इन मुनाफिकों से है, इन चोरों से है, जो बेस बदल बदल कर तुम्हारी ऊपर हुक्मरानी करते हैं। आज मैं पूछना चाहता हूं कि पाकिस्तान में अगर 65% बासलाहियत नौजवान है, अगर पाकिस्तान हमारे पांव तले मादिनियात, अगर पाकिस्तान में जरी जमीन, अगर पाकिस्तान में 1000 किलोमीटर साहिल समंदर, तो इस सब कुछ के बावजूद आज पाकिस्तान में ये गुर्बत क्यों है कि जब सहाफियों ने निगरान वजीर आजम से कहा कि बिजली की कीमतों में बहुत ज्यादा इजाफा हुआ है, इस इजाफे को वापस ले लो, इन बिलों को वापस ले लो, तो मेरे वजीर आजम, निगरान वजीर आजम, मासूम वजीर आजम जनाब अनवारुल हक काकल ने कहा कि मैं इन बिलों को किस्तों में लेने के लिए IMF के डायरेक्टर से बात करूंगा। आप मुझे बताएं कि अगर एक कागज के टुकड़े को 3 किस्तों में देने के लिए आपका वजीर आजम IMF के सरबराह से पूछने का मोहताज है, फिर लोगों जवाब दे दे, आप आजाद हैं या IMF के गुलाम है? IMF के गुलामी की ये जंजीरें, वर्ल्ड बैंक और अमेरिका के गुलामी की ये जंजीरें, ये इन पार्टियों ने तुम्हारे पांव में और तुम्हारे हाथों में डाले हैं, जिनका नाम पीपल्स पार्टी है, जिनका नाम मुस्लिम लीग है, जिनका नाम PTI है। मेरे दोस्तों, आज मेरे पास ईरान के सफीर आए थे और मैंने उनसे बात की। उसने मुझे लाजवाब किया कि हमारे मुल्क में तो 10 रुपए 1 लीटर पेट्रोल है, हम आपको भी सस्ता देने के लिए तैयार है, हम आपको भी गैस देने के लिए तैयार है, बल्कि हमने तो गैस का पाइपलाइन बॉर्डर तक पहुंचाया है, बलूचिस्तान के बॉर्डर तक। लेकिन तुम्हारी हुकूमत है कि दूसरे ममालिक से महंगा तेल लेने के लिए तो तैयार है, लेकिन अपने पड़ोसी ईरान से सस्ता तेल लेने के लिए तैयार नहीं है। तो जो पाकिस्तानी हुकूमत, आपकी जो क़ियादत ईरान एक पड़ोसी मुल्क से सस्ता तेल नहीं ले सकती, कि अमेरिका ने पाबंदी लगाई है,
اور महंगा तेल लाकर तुम्हारे ऊपर जुल्म और जबर के कोड़े बरसाते रहती है। आप मुझे बताएं कि ये हुक्मरान आजाद हुक्मरान है या गुलाम हुक्मरान है? लोगों, ये गुलाम है। जवाब दीजिएगा, अमेरिका का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, ये तो मेरे भाइयों, में है तब्दीली गर अरमान में है। मेरे भाइयों, मैं समझता हूं, मैंने हिरोशिमा देखा, मैंने नागासाकी देखा, मैंने उस शहर को देखा जिस पर अमेरिका ने 1845 में एकदम बम इस्तेमाल किया था। पूरा शहर जल गया। लेकिन आज हिरोशिमा दोबारा, आज नागासाकी दोबारा, आज जापान दोबारा खड़ा हो गया है। एक माशी सुपर ताकत, हर मार्केट पर उसका कब्जा है। लेकिन तुम्हारे ऊपर एटम बम का इस्तेमाल तो नहीं हुआ। यहां सियासी दहशतगर्द है, यहां माशी दहशतगर्द है। इन मुआशी दहशतगर्दों ने तुम्हारी मईशत को भी तबाह किया। इन सियासी दहशतगर्दों ने तुम्हारी जमहूरियत को भी तबाह किया। और यही लोग हैं 35 साल इस मुल्क पर जर्नलों ने हुकूमत की। अयूब खान, जियाउल हक और परवेज मुशर्रफ और यहया खान की सूरत में। और यहां 35 साल एस्टेब्लिशमेंट के गमलों में बड़े और बड़े इस क़ियादत ने हुकूमत की, जिनका नाम नवाज शरीफ है, जिनका नाम शहबाज शरीफ है, जिनका नाम जरदारी है, जिनका नाम इमरान है। आज फिर बिलावल का मुतालिबा है। उसका मुतालिबा क्या है आपको पता है? उसका मुतालिबा यही है कि हमें एक ही तरह का लेवल प्लेइंग फील्ड दिया जाए। मैंने कहा इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यही है जफर कि एस्टेब्लिशमेंट अगर एक बोतल मुस्लिम लीग को पिलाती है तो मुझे भी पिलाए। दूध का बोतल आदि है। ये एस्टेब्लिशमेंट के इस बोतल के बगैर सियासत बखुदा नहीं कर सकती है। रुसवाई हर फरमान में है, तब्दीली गर अरमान में है। हल सिर्फ जमात इस्लामी, हल सिर्फ जमात इस्लामी। शहजादे, तुम्हारा दौर खत्म हो गया, तुम्हारे बाप का दौर भी खत्म हो गया। ये जो आप लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हैं, वो दौर खत्म हो गया। अब आपका एहतसाब होगा, आपके लोगों के साथ भी एहतसाब होगा। ये फिर चाहते हैं कि कोई वजीर आजम बने, कोई वजीर खारिजा बने और पाकिस्तान को उसी तरह लौटते रहे। इंशाअल्लाह आइंदा इलेक्शन हम इन लोगों के लिए यौमुल हिसाब बनाएंगे इंशाअल्लाह। मेरा यकीन है ये नेब बेबस है, ये अदालतें बेबस है। पाकिस्तान की अदालतों में सराजुल हक कदम बढ़ाओ, मुक्का बनाकर सराजुल हक कदम बढ़ाओ, सराजुल हक कदम बढ़ाओ, सराजुल हक कदम बढ़ाओ। मैं जब पाकिस्तान के लोगों, मैं यकीन दिलाता हूं कि आज मुल्क में महंगाई है। 1000 रुपया में 3 लीटर पेट्रोल है।
58 रुपया 30 दिनों में हुकूमत ने कीमतों में इजाफा किया। पूरी दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती। 56 रुपया फी यूनिट बिजली है। मैं पूछने का हक रखता हूं कि जब मैं यहां आ रहा था, मैंने पाकिस्तान के माहिरीन को इकट्ठा किया कि क्या वाकई हमारी मजबूरी है कि हमारी हुकूमत हमारे अवाम को 56 रुपया फी यूनिट बिजली फरोख्त करती है। मैंने लंबी नशिश की, दलाइल के साथ उनकी बात सुनी और सब ने एतराफ किया कि पाकिस्तान में 30 लाख मेगावाट बिजली हम बना सकते हैं सोलर से। 3 लाख मेगावाट बिजली हम बना सकते हैं हवा से, विंड से। 1 लाख मेगावाट बिजली हम बना सकते हैं पानी से, हाइडल से। और सब ने मेरे साथ इत्तेफाक किया कि अगर यहां एक दियानतदार हुकूमत कायम हो जाए तो बिजली की कीमत 5 रुपया पर आ सकती है। 5 रुपया फी यूनिट आपको बिजली मिल सकती है। मैं पाकिस्तान की अवाम के साथ वादा करता हूं और मैं ऐनी शाहिद हूं, मेरा तजर्बा है। मैंने मलाकड़ में एक हाइडल प्रोजेक्ट बनाया है। उसके अखराजात एस्टिमेटेड कास्ट 7 बिलियन लगाया गया था, लेकिन मैंने उस प्रोजेक्ट को 7 बिलियन के बजाय 6 बिलियन में मुकम्मल करके बनाने वालों को भी हैरानगी हुई कि कैसा ये मुमकिन हुआ। मेरे लोगों, वसाइल की कमी नहीं है, चोरों की बोहतात है। मेरे दोस्तों, पाकिस्तान जरी मुल्क है। मुझे जवाब दे दे, फिर जरी मुल्क में किसान क्यों परेशान है, फिर काश्तकार क्यों परेशान है, फिर जरी मुल्क में आटे की कीमत 180 रुपया 1 किलो क्यों है, फिर चीनी क्यों नहीं मिलती, फिर दाल क्यों नहीं मिलता? चोरों की वजह से। अब आप फैसला करें कि पाकिस्तान में चोरों ने रहना है या पाकिस्तान में आप लोगों ने रहना है। ये चोर और चोरी का निजाम और पाकिस्तान साथ नहीं चल सकता। मेरे दोस्तों, मैं आपसे अर्ज करूं, पाकिस्तान के लोगों, एक ही आसमान है। इस एक आसमान तले अफगानिस्तान भी है, इंडिया भी है, बांग्लादेश भी है, ईरान भी है। मैं चाइना और अमेरिका की बात नहीं करता हूं। तो मुझे जवाब दिया जाए कि आज अफगानिस्तान की करेंसी अफगानी पाकिस्तानी रुपया से क्यों बेहतर है, 3 गुना ज्यादा ताकतवर है। आज ईरान की और बांग्लादेश के टिक्का और इंडियन रुपया हमसे ज्यादा क्यों ताकतवर है? मेरे दोस्तों, कौन जिम्मेदार है? आइए देखिए कि आपका शरई नमू यानी शरई तरक्की 0.25 है और बांग्लादेश का 7.6% है। कौन जिम्मेदार है? आज इस मुल्क के बरामदात 27 अरब है और बांग्लादेश के 58 अरब है। आज पाकिस्तान का ज़र मुबादला सिर्फ 11 अरब रुपया है और उसमें भी कुछ खैरात, कुछ सदकात सऊदी अरब के, मुत्तहिदा अरब अमारात के, चाइना के। लेकिन हमारे पड़ोस ईरान है, 88 अरब डॉलर उनका ज़र मुबादला। हमारे पास बांग्लादेश है, 38 अरब उनका ज़र मुबादला। आखिर क्या वजह है? आपके नौजवान बेरोजगार, तालीम सबसे ज्यादा, यहां गुर्बत सबसे ज्यादा। मेरे दोस्तों, तुम्हारी तरक्की के रास्ते में और तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहटों के रास्ते में ये 3 पार्टियां रुकावट है। और जब तक ये 3 पार्टियां सियासत में रहेंगे, ये तरक्की करेंगे।
آپ ترقی نہیں کر سکتے. میں گزشتہ دنوں سندھ گیا تھا. پیپل پارٹی نے سندھ کو تباہ کیا، وہاں کا امن و امان تباہ کیا، وہاں کے نوجوانوں کو تباہ کیا، لیکن ان کے ایک وزیر مسٹر چاولہ کے گھر سے 4 ارب روپیہ برآمد کیے گئے. آپ کے ایک سیکرٹری کی ٹینکی سے 68 کروڑ روپیہ نکالے گئے. آپ کی پنڈی کے ایک تہ خانے میں 40 کروڑ ڈالر موجود تھے. یہ تو چھوٹے میاں بڑے میاں سبحان اللہ. میرے دوستو، اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو ان کے تہخانوں کو ہم انشاءاللہ تلاشی ضرور دیں گے اور ضرور ہم لیں گے. ان کے تہخانوں میں تمہاری خون اور تمہاری پسینہ سے جو کمائی کی ہے اس قوم نے، وہ ان کے تہخانوں میں ہے. ہم ایک ہی طرح کے انسان ہیں، ایک ہی طرح کے 2 ہاتھ ہیں، ایک ہی طرح کے 2 پاؤں ہیں، لیکن دیکھیے ان کے شوگر مل میں اضافہ، ان کے فلور ملز میں اضافہ، ان کے کارخانوں میں اضافہ، ان کی دولت میں اضافہ، ان کے کتے، ان کی بلیاں، ان کے گھوڑے، وہ بھی شدید گرمی میں ایئر کنڈیشن حالوں میں. تو میں سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کیسا ملک ہے کہ غریب کے گھر میں غریب اگتا ہے اور سرمایہ دار کے گھر میں سرمایہ دار پیدا ہوتا ہے. اقبال نے یہی پیغام دیا، فرشتوں کو حکم دیا اللہ نے کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخ عمرا کے در دیوار ہلا دو، سلطانی جمہوری کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو. اس جس کھیت سے دہقان کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو. جو پاکستان میں ہے تبدیلی گر ارمان میں ہے، یہ ظلم جو پاکستان میں ہے تبدیلی گر ارمان میں ہے. حل صرف جماعت اسلامی، حل صرف جماعت اسلامی. میرے بھائیو، آپ واپس جائیں گے، لوگ پوچھیں گے جماعت اسلامی کا مقصد کیا ہے. انہیں بتا دے کہ جماعت اسلامی کی لڑائی ظلم کے خلاف، میں انصاف چاہتا ہوں. جماعت اسلامی کی لڑائی جہالت کے خلاف، علم کی روشنی چاہتا ہوں. جماعت اسلامی کی لڑائی بدامنی کے خلاف، میں امن چاہتا ہوں. جماعت اسلامی کی لڑائی لاقانونیت کے خلاف، اس ملک میں قانون اور آئین کی حکومت چاہتا ہوں. میں اعلان کرتا ہوں کہ میں اس جج کا احترام کروں گا، اس جج کو عزت دیں گے جو مظلوم کے ساتھ انصاف کرے. ہم اس جرنیل کو عزت دیں گے جو حکمرانی کی بجائے میرے آئین کا احترام کریں گے. میں اس ڈاکٹر کو مانتا ہوں جو بیمار کا خیال رکھے. میں اس استاد کا خیال رکھوں گا جو شاگرد کا خیال رکھے. میں اس ملک میں انقلاب چاہتا ہوں. میں سمجھانا چاہتا ہوں، ہم اس نظام کو بدلنا چاہتے ہیں، ہم اس حکمران کو بھی بدلنا چاہتے ہیں. تو لوگوں، اگر آپ اس نظام کو بدلنا چاہتے ہیں، ایک ہی راستہ ہے. تمہارے ہاتھ میں ایک ایٹم بم ہے اور وہ آپ کے ووٹ کی طاقت ہے. اس ووٹ کی طاقت سے وقت کے ان سومناتوں کو پاش کرنا ہے، غزنوی بن کر ان سومناتوں کو گرانا ہے، ابن قاسم بن کر اپنی ماں، بہنوں اور بیٹیوں کے لیے عزت کمانا ہے. میں اس لیے میدان میں کھڑا ہوں کہ میرے ملک کے بچے اچھی تعلیم حاصل کرے. اس وقت سرمایہ کی بنیاد پر تعلیم فروخت ہو رہا ہے، دولت کی بنیاد پر انصاف. جس کے ساتھ پیسہ ہو اس کو جج محبتوں کے نظار سے، محبتوں کے الفاظ سے یاد کرتے ہیں. پیسہ نہ ہو. سچی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی عدالت میں داخل ہونا بھی
ناممکن ہے۔ میں ایک ایسا پاکستان چاہتا ہوں جس میں انصاف ہو سب کے لیے، جس میں تعلیم ہو سب کے لیے، جس میں روزگار ہو سب کے لیے، جس میں صاف پانی ہو سب کے لیے، جس میں کوئی وی آئی پی نہ ہو۔ وی آئی پی میری عدالتوں میں مظلوم ہو، وی آئی پی ہمارے تعلیمی اداروں میں طالب علم ہو، وی آئی پی ہمارے ہاسپٹل میں بیمار ہو۔ یہ وی آئی پی کا کلچر انگریزوں کا کلچر ہے، اس کو ہم نے ختم کرنا ہے۔ اس لیے لوگوں، اب انقلاب کا لمحہ آ پہنچا ہے۔ کل الیکشن کمشنر نے الیکشن کا اعلان کیا، ہم نے اس کو ویلکم کیا، دیر آیت درست آیت، لیکن یہ الیکشن کمیشن کا امتحان ہوگا کہ وہ ماضی کی طرح جرلو الیکشن کا انعقاد نہ کرے اور ایک فراڈ الیکشن پر قوم کی دولت اور وسائل خرچ نہ کرے۔ میں نگران حکومت سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں جو حکومت قائم ہے، عام آدمی سمجھتا ہے کہ یہاں کی حکومت بھی پی ڈی ایم کی حکومت کا تسلسل ہے، اور کے پی کے کی حکومت بھی پی ڈی ایم کی حکومت کا تسلسل ہے، یہاں کے گورنر بھی اس دور کے ہیں۔ تو ایک شفاف الیکشن کے لیے ایک غیر جانبدار انتظامیہ ہونا چاہیے۔ قوم کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا ہے۔ میں آج عوام سے یہ عہد لینا چاہتا ہوں، وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ میرا مطالبہ یہی ہے کہ بجلی کی قیمتوں میں جو اضافہ اس حکومت نے کیا ہے یہ واپس لے لے، پیٹرول کی قیمتوں میں جو اضافہ اس حکومت نے کی ہے وہ واپس لے لے، ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ واپس لے لے۔ یہ نگران حکومت کا مینڈیٹ نہیں ہے کہ لوگوں کے گلے اور لوگوں کا خون اور لوگوں کا پسینہ نچوڑ دے۔ آپ کا کام نگرانی اور چوکیداری کرنا ہے، قوم پر ظلم نہیں کرنا۔ میں 3 دن پشاور میں رہا تو خیبر پختونخوا کے عوام نے مجھے مینڈیٹ دیا ہے۔ آج میں آپ کے پاس آیا ہوں اور آپ سے بھی مشورہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس حکومت نے ہماری ڈیمانڈ منظور نہیں کیے، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ نہیں واپس نہیں لیا، آٹے کی قیمتوں میں، پیٹرول کی قیمتوں میں، چینی کی قیمتوں میں، کھاد کی قیمتوں میں، بیج کی قیمتوں میں اضافہ واپس نہیں لیا، اور پھر میں آپ سے کہہ دوں کہ لوگوں میرے ساتھ اسلام آباد کی طرف مارچ کرو، تو اپنے حق اور اپنی قوم کے خاطر نکلوں گے کہ نہیں نکلوں گے؟ آگے بڑھوں گے کہ نہیں بڑھوں گے؟ دل ٹوٹ گیا محروموں کا، مایوسی ہر لبیک لبیک، آواز نہیں آئی، لبیک لبیک، ہاتھ لہرا کر لبیک لبیک۔ میں نے گھر نہیں جانا، ہم نے اس تحریک کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے۔ میں سیاسی جماعتوں کے ورکر سے بھی کہتا ہوں، وہ جو پیپل پارٹی کا غریب ورکر ہے، وہ جو مسلم لیگ کا غریب ووٹر ہے، وہ جو پی ٹی آئی کا غریب ورکر ہے، کہ ان پارٹیوں کی حکومتوں کو آپ نے دیکھ لیا، آپ کا کام صرف ووٹ دینا، صرف نعرے لگانا اور صرف ان بڑے چوروں کو کندھوں پر بٹھا کر اقتدار تک پہنچانا ہے۔ اب آؤ اس پاکستان کو خوشحال پاکستان، اس پاکستان کو کلین پاکستان، اس پاکستان کو گرین پاکستان، اس پاکستان کو کرپشن فری پاکستان، اس پاکستان کو ترقی یافتہ پاکستان بنانا ہے تو جماعت اسلامی کا ساتھ دے، جماعت پر اعتماد کرے، جماعت کو ووٹ دے، جماعت کو سپورٹ دے۔ انشاءاللہ تعالی میں دیکھتا ہوں دن کہ پاکستان بدلے گا، عدل اور انصاف کا نظام قائم ہوگا، اور یہ بڑے بڑے ظالم جو اپنے آپ کو سیاستدان کہتے ہیں، میں دیکھتا ہوں ان کا بہت برا حشر آنے والا ہے۔
یہ اڈیالہ جیل میں ہوں گے. ان کے ساتھ ایک ایک پائی کا حساب کریں گے. ان کے آئندہ نسلوں کے لیے انشاءاللہ تعالی ان کا انجام ان کے لیے عبرت کا سامان بنائیں گے. لوگوں تکنا نہیں، ڈرنا نہیں، دبنا نہیں. یہ بڑے بزدل لوگ ہیں. یہ IMF سے ڈرتے ہیں تو آپ سے بھی ڈرتے ہیں. یہ ہر کسی سے ڈرتے ہیں، صرف اللہ سے نہیں ڈرتے. اس لیے قوم جب جاگتی ہے منزل ان کے قدموں میں خود بخود آ جاتی ہے. تو آپ کھڑے ہو کر میرے ساتھ وعدہ کریں کہ آپ نے اس تحریک کو چھوڑنا نہیں ہے. اس تحریک کو کامیابی تک پہنچانے تک جماعت اسلامی کا ساتھ دینا ہے. میں اہل لاہور کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اور کل میں آپ سب کا یہاں انتظار کروں گا تاکہ میں آپ کو آئندہ کا ایک تفصیل لاہ عمل دے سکوں. اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. بدحال یہاں غاصب ڈاکو خوشحال یہاں، بامان بشر افضال یہاں. تحریک میری میدان میں ہے، تبدیلی گر ارمان میں ہے. حل صرف جماعت اسلامی، حل صرف جماعت اسلامی. اجلے کردار